बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे थे लेसन नंबर 12। उसका कुछ हिस्सा हमने पढ़ लिया था, बाकी हम जो रिमेनिंग है उसे कंटिन्यू करते हैं। बा का जो कलमा है बा तक हमने पढ़ लिया था। आज हम स्टार्ट करना है ता। हमज़ा है उसके ऊपर ज़बर है, फिर ता के ऊपर शद। इसको मिलाएं। हमज़ा ज़बर ता अत, ता शद ज़बर ता अत, ता अत, ता। हमज़ा ज़बर ता अत, ता शद ज़ेर ती अत, ती। हमज़ा ज़बर ता अत, ता शद पेश तू अत, तू। नेक्स्ट इज हमज़ा ज़ेर ता इत, ता शद ज़बर ता इत, ता। हमज़ा ज़ेर ता इत, ता शद ज़ेर ती इत, ती। देखा, अपनी मजबूती के साथ इसको पढ़ना है और जल्दी जल्दी पढ़ना है। मतलब ना ही तो हमने इसे लटकाना है इत, अत्तू, इस तरह करके नहीं पढ़ना, मजबूती के साथ, ठीक है। नेक्स्ट इज हमज़ा ज़ेर ता इत, ता शद पेश तू इत, तू। हमज़ा पेश ता उत, ता शद ज़बर ता उत, ता। हमज़ा पेश ता उत, ता शद ज़ेर ती उत, ती। हमज़ा पेश ता उत, ता शद पेश तू उत, तू। एक एक हरकत के साथ यहाँ तक कंप्लीट हुआ। आगे है तनवीन के साथ। वो हम जैसे बा को हमने अदा किया तो वैसे ही हम जल्दी से अदा पढ़ लेंगे। बहुत आसान सिंपल सा लेसन है। एक दफ़ा आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो बाकी सारा आप खुद से आराम से पढ़ सकते हैं। हमज़ा ज़बर ता अत, ता शद ज़ब, ता शद दो ज़बर तन अत, तन। हमज़ा ज़बर ता अत, ता शद दो ज़ेर तीन अत, तीन। हमज़ा ज़बर ता अत, ता शद दो पेश तुन अत, तुन। हमज़ा ज़ेर ता इत, ता शद दो ज़बर तन इत, तन। हमज़ा ज़ेर ता इत, ता शद दो ज़ेर तीन इत, तीन। हमज़ा ज़ेर ता इत, ता शद दो पेश तुन इत, तुन। हमज़ा पेश ता उत, ता शद दो ज़बर तन उत, तन। यह है उत, तिन। जोड़ वैसे ही है जैसे हम पहले करते हैं अलिफ बा का और ता का। अब नेक्स्ट जो है वो कलमा स्टार्ट हो रहा है सा के साथ। सा जो है वो नरमी से अदा होता है। सा आपकी ज़ुबान जो है वो दोनों होंठों के दरमियान आती है, लेकिन जब हम शद को साथ पढ़ेंगे तो वो मजबूती के साथ। थोड़ा सा समझ के पढ़ने वाला है, जैसे ही आपको समझ आ जाएगी तो आराम से पढ़ लेंगे। हमज़ा ज़बर सा अस, सा शद ज़बर सा अस, सा। हमज़ा ज़बर सा अस, सा शद ज़ेर सी अस, सी। हमज़ा ज़बर सा अस, सा शद पेश सू अस, सू अस, सा अस, सी अस, सू। ठीक है। हमज़ा ज़ेर सा इस, सा शद ज़बर सा इस, सा। हमज़ा ज़ेर सा इस, सा शद ज़ेर सी इस, सी। हमज़ा ज़ेर सा इस, सा शद पेश सू इस, सू। हमज़ा पेश सा उस, सा शद ज़बर सा उस, सा उससी उस्सू। ठीक है, ये एक एक हरकत के साथ हो गया। नेक्स्ट जो है वो तनवीन आ रही है, इसको हम पढ़ लेते हैं। हमज़ा ज़बर सा अस, सा शद दो ज़बर सन असन। कैसे? असन। हमज़ा ज़बर सा अस, सा शद दो ज़ेर सिन असिन।
اسن، اسن، اسن۔ جوڑ تو آپ کو سمجھ آ ہی گیا ہوگا۔ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے اس لیے میں صرف ڈائریکٹ روان کر رہی ہوں۔ جوڑ سمپل ہے، جیسے ہم با کا کرتے آئے ہیں، سارا تا کا کرتے آئے ہیں، اب اسی طرح سا کا ہے، اور آگے جو حرف ہے وہ جیم کا ہے، ٹھیک ہے، سمپل سے ہے۔ حمزہ زیر سا، اس سا شد و پیش سن، اس سن، اس سن، اس سن، اینڈ لاسٹ ون از اس سن، ٹھیک ہے۔ سا کا کلمہ یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے، لاسٹ میں آ جاتا ہے ہمارے پاس جیم کا کلمہ، ٹھیک ہے۔ تو ہم جیم کو ادا کر لیتے ہیں جلدی سے۔ حمزہ زبر جیم اج، یہ حروف کلکلہ میں سے ہے۔ اج بعد میں اس کی آواز نکلے گی۔ جیم شاد زبر جا، اجا۔ حمزہ زبر جیم اج، جیم شاد زیر جی، اجی۔ حمزہ زبر جیم اج، جیم شاد پیش جو، اجو۔ حمزہ زیر جیم ایج، جیم شاد زبر جا، ایجا۔ حمزہ زیر جیم ایج، جیم شاد زیر جی، ایجی۔ حمزہ زیر جیم ایج، جیم شاد پیش جو، ایجو۔ حمزہ پیش جیم اوج، جیم شاد زبر جا، اوجا۔ حمزہ پیش جیم اوج، جیم شاد زیر جی، اوجی، اوجو، ٹھیک ہے، یہاں تک کمپلیٹ ہوا۔ آگے ہے تنوین کے ساتھ۔ حمزہ زبر جیم اج، جیم شد دو زبر جن، اجن، اجن، سوری۔ حمزہ زبر جیم اج، جیم شد دو پیش جن، اجن، ایجن، ایجن، اینڈ لاسٹ ون حمزہ زیر جیم ایج، جیم شد دو پیش جن، ایجن۔ یہاں تک ہم نے پہلے با کو پڑھا، پھر تا کو، پھر سا کو اور جیم کو۔ یہاں تک پڑھ کے ہماری جو تختی ہے لیسن نمبر 11، لیسن نمبر 12 جو ہے وہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ آپ اس کی پریکٹس کیجئے اور اس کو سنیے، اور ہو سکے تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کیجئے اینڈ سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے